सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 25 जुलाई 1440 हिजरी के मुताबिक 28 जुलाई 2019 की सऊदी की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। लंदन से हज के लिए साइकिलों पर सफर करने वाले नौजवान मिस्र पहुँच गए। लंदन से 8 नौजवान का एक काफिला तकरीबन 1.5 माह कबल साइकिलों पर हज की अदायगी के लिए रवाना हुआ था, जो जुम्मे की शब मिस्र पहुँच गया है। काफिले में 7 नौजवान पाकिस्तान के साथ शामिल हैं, जबकि 8वें का ताल्लुक श्रीलंका से है। खबर से अदारे रोटर्स के मुताबिक साइकिल सवारों का अक्सर मकसद हज के साथ साथ 5 ममालिक के गरीब और नादिर लोगों के लिए चंदा इकट्ठा करना है। साइकिल सवार काफिले के सरबराह 45 साल ताहिर हसन अख्तर का कहना है कि उन्होंने ये सफर एक चैलेंज के तौर पर कबूल किया। रोटर्स से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अगरचे हमें इस सफर में काफी दुश्वारियों का भी सामना करना पड़ा, ताहम हमारा मकसद अजीम है। मुश्किलात आसान हो जाती हैं अगर हौसले बुलंद और इरादा पुख्ता हो। हम बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए जा रहे हैं, जहाँ से बुलावा आए तो हर मुश्किल खुद ही हल हो जाती है। तरीक़तना मसरी अखबार अल अहराम का कहना है कि साइकिल सवार काफिले ने ज़माना कदीम के काफिलों की याद ताज़ा कर दी, जब अज़मीन हज ऊँटों पर सफर के लिए सहरा अबूर करते हुए मक्का पहुँचते थे। साइकिल सवार 17 ममालिक और 3 बरअज़मों से होते हुए 4000 किलोमीटर की मुसाफा तय करके मक्का पहुँचेंगे। वो मिस्र की बंदरगाह सुब अल फुरूका से समुद्री जहाज में सवार होकर सऊदी अरब के साहिली शहर सबा पहुँचेंगे, जहाँ से मस्जिद और मक्का मुकर्रमा पहुँचकर मनासिक हज की अदायगी करेंगे। काफिले के सरबराह का कहना है कि वो मुख्तलिफ ममालिक में गरीब और नादिर अफराद की मदद के लिए चंदा इकट्ठा करने पर मुहिम पर निकले हैं। हमारा हदफ 5 लाख पाउंड जमा करना है, जिससे पाकिस्तान, श्रीलंका, जनूबी अफ्रीका और युगांडा में स्कूलों, मसाजिद की तमीर और उन इलाकों में जहाँ पानी की किल्लत है कुएं खोदने के अलावा जरूरतमंदों की मदद करेंगे। वजह है कि इससे कबल पाकिस्तान से मारूफ 20 वाकर हामजादा कसरत राय ने 3 बरस कबल हज के लिए कराची से मक्का का सफर पैदल तय किया था। वो दुनिया में क़याम अमन का पैगाम लेकर निकले थे। सऊदी अरब पहुंचने पर इन्हें गैर मामूली पजीराई मिली। गैर महाज अफराद और अदारों को हज अमूर में मुदाखलत पर सख्त तंबीह। सऊदी अरब की वज़ारत दाखिला की तरफ से मुमलकत में मौजूद गैर मुल्की अज़मीन हज और मकामी शहरों पर जोर दिया गया है कि हजाज की अमन व सलामती और मनासिक हज की अदायगी में सहूलत के लिए हुकूमत की तरफ जारी करदा क़वाइद व ज़वाबित और हदायत पर अमल दरामद यकीनी बनाए। अरबिया.नेट के मुताबिक सऊदी अरब की वज़ारत दाखिला की तरफ से जारी एक बयान में शहरों पर जोर दिया गया है कि हज की अदायगी के ममलकत में मौजूद गैर मुल्की शहरी और मकामी बशिंदे हज क़वाइद और हदायत की सख्ती से पाबंदी करें। मुल्क में मौजूद कंपनियां शहरों के हज के हवाले से हुकूमत से इजाज़तनामा हासिल करें। इसके अलावा हजाज की मदद करने वाले इदारे, तंजीमें और कंपनियां भी हुकूमत की तरफ से NOC हासिल करें। किसी गैर मजाज इदारे, कंपनी या तंजीम को हज से मुतल्लक अमूर शमूलियात की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बयान में कहा गया है कि जो शख्स इजाज़त के बगैर मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल होने की कोशिश करेगा इसे रोक दिया जाएगा। इसके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई भी अमल में लाई जा सकती है। वज़ारत दाखिला ने खबरदार किया कि हजाज कराम की मक्का मुअज़्ज़मा मंतकिली के लिए काम करने वाले ड्राइवर हजरात और टैक्सी मालिकान को पहले इजाज़त हासिल करना होगी। हुकूमत ने अज़मीन हज पर जोर दिया है कि वो मक्का मुअज़्ज़मा के सफर के लिए गाड़ी इजरत पर लेने से कबल इसके मालिक को दिया गया इजाज़तनामा देख लें। कानून की खिलाफ वर्जी की सूरत में पहली बार 15 दिन कैद, दूसरी बार 2 माह और तीसरी बार 6 माह कैद की सजा दी जाएगी। इसी तरह हजाज को मुंतकिल करने वाले गैर महाज अफराद को पहली दफा 1000 रियाल, दूसरी तरफ 25 और तीसरी दफा 50,000 रियाल जुर्माना किया जाएगा। अगर आज़मीन हज को ट्रांसपोर्ट की गैर मुआवज सहूलत फराहम करने वाला गैर मुल्की तो उसे मुल्क से बेदखल कर दिया जाएगा। खिलाफवर्जी करने या इसमें मुआवनत करने और सुस्ती बरतने वाले शख्स की गाड़ी जब्त कर ली जाएगी। सऊदी दोशीज़ा का अमेरिकी पुलिस में काम का तजर्बा कैसा रहा? सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान न सिर्फ हुकूमती सतह पर मजबूत और मुस्तहकम ताल्लुकात कायम हैं, बल्कि दोनों कौमों के दरमियान गहरे मरासिम भी मौजूद हैं। अरबिया.नेट के मुताबिक सऊदी अरब की दोशीज़ा अल हमद की अमेरिकी पुलिस में खिदमत को भी दोनों मुल्कों के दरमियान अवामी सतह पर मजबूत ताल्लुकात की एक अलामत के तौर पर लिया जाता है। अल हमद अमेरिकी रियासत इंडियाना में पुलिस में काम कर रही हैं। अमेरिकी पुलिस में इंटर्नशिप के लिए मुश्किल तरीन मराहल से गुजरना पड़ता है और कड़ी शराइत के कई मरहले तय करने के बाद अमेरिकी पुलिस में सर्विस का मौका मिलता है। अमेरिकी खिदमत में अंजाम देते हुए किसी भी दूसरे बाज़ाब्ता पुलिस एहलकार की तरह अल हमद को भी
منطوق جرائم کے کیسز کو نپٹانا ہوتا ہے۔ اسے قتل، چوری، روزمرہ کے حادثات، خودکشی کے واقعات اور دیگر کئی سنگین جرائم سے واسطہ پڑتا ہے۔ امریکی پولیس میں انٹرنشپ کے عرصے کے دوران سعودی دوشیزہ نے اپنی کمال پیشہ ورانہ مہارت کا ثبوت دیا۔ آئندہ سال اس کا تربیتی عمل مکمل ہو جائے گا۔ العربیہ ڈیلی نیوز سے بات کرتے ہوئے علا الحمد نے کہا کہ میں نے امریکی پولیس کی زیر نگرانی تربیت کے لیے انڈیانا اسٹیٹ یونیورسٹی سے درخواست دی۔ اس کا کہنا ہے کہ میں امریکی پولیس کی نگرانی میں پیشہ ورانہ تربیت حاصل کرنا چاہتی تھی۔ اگرچہ کافی مشکلات اور کڑی شرائط کے عمل سے گزرنے کے بعد مجھے امریکی پولیس میں کام کرنے کا موقع مل گیا۔ پولیس نے میرا سابقہ ریکارڈ چیک کر کے میری ساتھ تعلیمی قابلیت کی جانچ پڑتال کر کے میرا انٹرویو بھی کیا۔ سعودی عرب سینما ٹکٹوں کی فروخت کے لحاظ سے مشرق وسطیٰ میں تیسرے نمبر پر۔ رواں سال 2019 کی دوسری سہ ماہی کے دوران مشرق وسطیٰ میں ٹکٹوں کی فروخت کے لحاظ سے سعودی سینما باؤنسز تیسرے نمبر پر رہے۔ اب تک سعودی عرب کے 3 بڑے شہر ریاض، جدہ اور دمام میں 7 سینما ہاؤس قائم ہو چکے ہیں۔ سال 2019 کے اختتام تک 7 شہروں میں 27 سینما ہاؤسز کے افتتاح کی تیاریاں جاری ہیں۔ دوسری جانب آڈیو ویژول میڈیا سے متعلق جنرل اتھارٹی نے چھوٹے شہروں میں سینما ہاؤس قائم کرنے کے لیے خواہشمند سرمایہ کاروں پر زور دیا ہے کہ وہ اتھارٹی سے رابطہ کریں تاکہ سینما ہاؤس کا پرمٹ حاصل کرنے کے سلسلے میں کارروائی کو آسان بناتے ہوئے ان کی مدد کی جا سکے۔ اس سلسلے میں خواہشمند سرمایہ کاروں کے سوال کا جواب دینے کے لیے اتھارٹی نے ای میل ایڈریس مختص کیا۔ الحدیدہ حوثیوں کی نصب کردہ بارودی سرنگیں تباہ، حوثیوں کے شہروں پر گولہ باری۔ یمن میں مشترکہ فورسز کی انجینئرنگ ٹیم نے جمعرات کے روز مغربی شہر الحدیدہ کے رہائشی علاقوں میں موجود بارودی سرنگوں اور دھماکہ خیز آلات کی نئی کھپت کو تباہ کر دیا۔ یہ دونوں چیزیں باغی حوثی ملیشیا نے علاقہ چھوڑ کر جانے سے پہلے نصب کر دی تھیں۔ مشترکہ فورسز کے عسکری میڈیا نے واضح کیا کہ الحدیدہ میں آزاد کرائے جانے والے علاقوں اور سڑکوں کو ان کی مہلک ہتھیاروں سے پاک کیے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حوثیوں کی جانب سے بچائی گئی بارودی سرنگیں آزاد کرائے جانے والے علاقوں میں مغربی ساحل کے لوگوں کے واسطے ایک بینت ہوا بن چکی ہے۔ یہاں کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جب شہروں کا جانی نقصان واقع نہ ہو۔ دیہات، کھیتوں اور رام راستے پر نشانہ بننے والوں میں اکثر خواتین اور بچوں کی ہوتی ہے۔ ادھر الحدیدہ صوبے کے جنوبی ضلع الحدیدہ میں حوثی ملیشیا نے شہروں کے گھروں کو نشانہ بنانے کی کارروائی تیز کر دی ہے۔ یہ سلسلہ اقوام متحدہ کی جنگ بندی کی بڑھتی ہوئی خلاف ورزیوں اور شہروں کے خلاف جاری جرائم کی کڑی ہے۔ جنوبی الحدیدہ میں حوثیوں کے 2 حملے، پسپا باغیوں کا بھاری جانی نقصان۔ یمن کے جنوب مغربی ساحلی علاقے الحدیدہ میں حوثی ملیشیا نے جمعہ کے روز قدمی کے لیے 2 حملے کیے، مگر سرکاری فوج اور اس کی حامی ملیشیا نے حوثیوں باغیوں کے دونوں حملے پسپا کر دیے۔ تفصیلات کے مطابق یمن کی جوائنٹ سیکیورٹی فورسز کے شعبہ اطلاعات کی طرف سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ ایرانی حمایت یافتہ حوثی ملیشیا نے الحدیدہ کے جنوب مشرق میں واقع حیث شہر کی طرف پیش قدمی کی کوشش کی۔ اس کے علاوہ گنجان آباد شہر الحدیدہ میں بھی پیش قدمی کی کوشش کی گئی، مگر فوج نے باغیوں کے دونوں حملے پسپا کر دیے۔ مزید بیان میں مزید کہا گیا کہ حملے میں باغیوں کو بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا، ان کے دونوں پسپا کر دیے گئے، ان باغیوں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا گیا۔ الحدیدہ میں اور حیث شہروں میں حوثی ملیشیا نے خودکش حملے کی کوشش کی، مگر باغیوں کو اس میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ نام خودکش حملہ کے نتیجے میں متعدد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ حدیدہ کے متعدد اسپتالوں میں 22 افراد کی لاشیں اور زخمی لائے گئے ہیں۔ ادھر یمن کے الجوف شہر میں بھی حوثی ملیشیا اور سرکاری فوج کے درمیان لڑائی کی اطلاعات ہیں۔ حوثی ملیشیا نے الجوف میں برد العنان کے مقام پر مقامی پیش قدمی کی ناکام کوشش کی۔ فوج کی کارروائی میں حوثیوں کو بھاری نقصانی اور جانی مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی گی، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔ تو جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔